बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे बहन भाई, आज हम एक ऐसी हकीकत की बात करेंगे जो शायद हम सब जानते भी हैं मगर अक्सर भूल जाते हैं, और वो ये है कि अल्लाह ताला ने हमें जो दीन अता किया है वो पूरा का पूरा खैर और बरकत से भरा हुआ है। इस्लाम में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो गैर ज़रूरी हो। हर हुक्म, हर इबादत, हर ज़िक्र हमारे लिए एक ख़जाना है। कुछ लोग नमाज़ों में बहुत मज़बूत होते हैं मगर मामलात में कमज़ोर होते हैं। कुछ ज़िक्र में आगे बढ़ जाते हैं मगर लोगों के हकूक़ भूल जाते हैं, और कुछ सिर्फ़ इखलाक की बात करते हैं मगर इबादत में गफलत कर जाते हैं। हालांकि दीन का हुस्न यही है कि तमाम जितने भी हमारे पास हकूकुल्लाह, हकूकुल इबाद, जितने भी इबादत हैं, अमाल हैं, सबको बैलेंस रखा जाए। अल्लाह ताला हमें सिखाता है कि ईमान मुकम्मल तब होता है जब हम दीन को पूरे तरीके से अपनाएंगे। नमाज, मामलात, इखलाक, ज़िक्र सब के साथ, और सबसे जो अहम ज़िक्र है वो है दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ एक ऐसा ज़िक्र है जो आपकी ज़िंदगियों को बदल देगा, और हमारी ज़िंदगी में सुकून तब आता है जब हम अल्लाह का ज़िक्र करते हैं। ज़िक्र जो दिलों को ज़िंदा करता है, जो गमों को मिटाता है, जो इंसान को अल्लाह के करीब कर देता है, और उन्हीं अस्कार में सबसे प्यारा ज़िक्र भी दुरूद शरीफ ही है। मेरे प्यारे बहन भाई, जब हम एक बार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद पढ़ते हैं तो सिर्फ अल्फाज नहीं निकलते, बल्कि इन अल्फाज के साथ पूरी कायनात के फरिश्ते हमारे लिए दुआ करने लगते हैं। हदीस में आता है, जब कोई शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो अल्लाह ताला के सारे फरिश्ते उस बंदे के लिए 10 मरतबा रहमत की दुआ करते हैं। कितने फरिश्ते हैं इसकी कोई तादाद नहीं। ज़मीन पर, आसमानों पर, बैतुल मामूर में, जहाँ रोज़ाना 70,000 नाए फरिश्ते तवाफ़ करते हैं, जो एक बार तवाफ़ करके वापस कभी नहीं आते। यानी हर नए दिन नए फरिश्ते पैदा होते हैं जो अल्लाह की तस्बीह करते हैं, और जब हम दरूद पढ़ते हैं ये सब हमारे लिए दुआ करते हैं। क्या ये बात दिल को सुकून नहीं देती? एक दरूद शरीफ पढ़ने में सिर्फ 15 सेकंड लगते हैं, मगर इन 15 सेकंड में फरिश्तों की दुनिया में हलचल मच जाती है। हर तरफ से रहमतों की बारिश होने लगती है, और अल्लाह खुद फरमाते हैं, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ता है मैं उस पर 10 रहमतें नाजिल करता हूँ। यानी जब आप दरूद पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला खुद आपके दिल, आपके घर, आपकी ज़िंदगी में अपनी रहमतें उतारता है। मेरे प्यारे बहन भाई, ज़िंदगी में मुश्किलात तो सब पर आती हैं। कभी दिल उदास, कभी घर में बेबरकती, कभी दिल का सुकून छिन जाता है। ऐसे में हम कभी लोगों के पास जाते हैं, कभी दुनियावी हल ढूंढते हैं, तो हर तरफ से हम मायूस हो जाते हैं। मगर दरअसल सुकून वहाँ नहीं, सुकून अल्लाह के ज़िक्र में है। जान लो, दिलों का इत्मीनान सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र में है। अगर हम चाहें तो सिर्फ दरूद शरीफ की कसरत से अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। सुबह उठते ही दरूद पाक का विर्द करें, शाम को, रात को, चलते फिरते, सफ़र में, हर वक्त बस दरूद पाक का विर्द करते रहें। फिर देखेंगे कैसे आहिस्ता आहिस्ता दिल का बोझ हल्का होता जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब वो होगा जो मुझ पर सबसे ज़्यादा दरूद भेजता होगा। तो सोचें, हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने करीब हो सकते हैं सिर्फ़ एक आदत से, और वो आदत है दुरूद शरीफ के पढ़ने की। जब हम दरूद पढ़ते हैं तो हमारी परेशानियां कम हो जाती हैं, बल्कि कम ही नहीं, हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती हैं। अल्लाह के फरिश्ते घरों में रहमत के साए लेकर आते हैं। दुरूद शरीफ सिर्फ ज़बान का ज़िक्र नहीं, ये दिल की सफाई है, ये रूह की ग़ज़ा है, ये गमों का इलाज है। मेरे प्यारे बहन भाई,
بس کثرت سے درود شریف پڑھیں اور اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں تاکہ ہماری زندگی میں ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں اور اللہ تعالی ہمیں خوبصورت زندگی عطا فرمائے۔ ہم نہیں جانتے کہ درود پاک کے پڑھنے سے ہماری زندگی میں کتنی کامیابیاں آتی ہیں، کتنی خوشیاں آتی ہیں، ہر ناممکن کام ممکن ہو جاتے ہیں۔ بس کثرت سے درود شریف پڑھیں۔ جب اللہ کو خوش کرنا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کریں، محبت کریں اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں تو اپنی زندگی میں خود آپ چینجز دیکھیں گے۔ یہ کہانی صرف ایک عورت کی نہیں بلکہ ہر اس دل کی ہے جو آزمائشوں میں گرا ہوا ہے، مایوسی کے اندھیروں میں اور روشنی ڈھونڈ رہا ہے۔ وہ بہن کہتی ہیں، 1 سال پہلے میں شدید ڈپریشن میں مبتلا تھی، دل بے چین تھا، آنکھوں میں آنسو اور زندگی میں صرف اندھیرے ہی اندھیرے تھے۔ ایک دن میں نے یوٹیوب کھولا کہ کچھ سکون دینے والی باتیں سنوں۔ میں نے سرچ کیا اور اچانک ایک چینل سامنے آیا۔ وہ چینل تھا درود شریف اور استغفار کی برکتوں پر۔ میں نے ویڈیو سننا شروع کی، دل میں ایک نور سا اترنے لگا۔ میں نے وہیں سے درود شریف اور استغفار کو پڑھنا شروع کر دیا۔ پہلے دل کو سکون ملتا، لیکن کبھی کبھی غصہ آتا، دکھ ہوتا کہ سب کے مسئلے حل ہو رہے ہیں، میرا کیوں نہیں ہو رہا؟ میں سوچتی تھی کیا میں قبول نہیں، یعنی میں جو درود پاک پڑھ رہی ہوں میرا درود پاک نہیں قبول۔ دل میں وسوسے آتے تھے اور شیطان دماغ میں غلط خیال لاتا تھا، لیکن پھر دل سے آواز آتی، نہیں یہ تیری آزمائش ہے، صبر کر۔ میں نے ہمت نہیں ہاری، میں روز درود ابراہیمی پڑھتی، استغفار کرتی اور اللہ سے یہی دعا مانگتی، یا اللہ مجھے صبر دے، استقامت دے، میرا یقین مضبوط رکھ۔ میں اولاد کے لیے بہت پریشان تھی، ڈاکٹرز کے پاس گئی، دوائیاں لی، لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا۔ آخر میں نے فیصلہ کیا کہ اب نہیں جاؤں گی، اب صرف اللہ سے مانگوں گی، صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھروسہ رکھوں گی۔ پھر ایک دن میں نے ایک ویڈیو دیکھی جس میں کہا گیا تھا 3 بار اللہ اور 3 یا 7 بار درود ابراہیمی پڑھ کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیہ کیجیے۔ میں نے ایسا ہی کرنا شروع کر دیا۔ کچھ ہی دنوں میں دل کی بے چینی ختم ہونے لگی۔ میں نے روز 100 بار درود ابراہیمی پڑھنا شروع کیا، پھر اللہ نے آسانی پیدا کی۔ میں سورۃ بقرہ کی تلاوت بھی کرنے لگی، 2 یا 3 دن میں ایک بار مکمل کر لیتی، اور نیت یہی تھی، اولاد کے لیے، رحمت کے لیے، برکت کے لیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک دن میرے لیے خوشی کا دن بنایا۔ میں دعا میں ڈوبی ہوئی تھی، درود شریف اور استغفار میں مشغول تھی، اور دل میں صرف یہی فریاد تھی، یا اللہ میری جھولی بھی بھر دے۔ اور پھر اللہ نے وہ کرم کیا جس کا میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ الحمدللہ مجھے خوشخبری ملی، اللہ نے مجھے اولاد کی نعمت عطا فرمائی۔ میں سجدے میں گر پڑی، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، دل کہہ رہا تھا درود شریف اور استغفار کبھی خالی نہیں جاتے۔ وہ بہن کہتی ہیں، مجھے 1 سال لگا لیکن اللہ نے عطا فرمایا۔ میں نے ڈاکٹرز کو چھوڑ دیا لیکن اللہ نے دروازے کھول دیے۔ اس لیے تم بھی کبھی مایوس نہ ہونا، درود شریف اور استغفار کو مضبوطی سے تھام لو، اللہ ضرور تمہاری دعائیں قبول کرے گا، چاہے دیر سے مگر بہترین وقت پر۔ اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں قبول فرمائے، ہم سب کو درود اور استغفار پڑھنے کی توفیق دے، ہماری زندگی کی ساری پریشانیوں کو ختم کرے، آمین ثم آمین۔